अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा मौजू है सोशल सोर्सेज ऑफ प्रेजुडिस। डियर स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में हमने प्रेजुडिस के बारे में पढ़ा था। आज उसके सोशल सोर्सेज को डिस्कस करेंगे। सोशल सोर्सेज में अनइक्वल स्टेटस, सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी, स्टीरियोटाइप थ्रेट, सोशल आइडेंटिटी, इन ग्रुप बायस और कन्फॉर्मिटी शामिल हैं। इनको हम डिटेल से अब डिस्कस करेंगे। अजीज़ तलबा, अनइक्वल स्टेटस प्रेजुडिस का एक बहुत बड़ा सोर्स है। आका अपने ग़ुलामों को हमेशा सुस्त और गैर ज़िम्मेदार और लैकिंग एम्बिशन कहते हैं कि इनमें किसी किस्म की कोई एम्बिशन नहीं पाई जाती। ये बड़े ही इररेस्पॉन्सिबल और बड़े सुस्त होते हैं, और ये वो ट्रेड्स हैं जो उनकी स्लेवरी को जस्टिफाई करते हैं। यानी कभी भी कोई मास्टर अपने स्लेव की तारीफ़ नहीं करेगा, हमेशा उसकी लेजीनेस और इररेस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में तज़किरा करेगा। गोया ये प्रेजुडिस ही है जो अनइक्वल स्टेटस की वजह से पैदा हुआ है। ये जब तक इन इक्वालिटीज़ मुआशरे के अंदर रहती हैं, जब तक ये अदम मसावात मुआशरे के अंदर मौजूद है, प्रेजुडिस मुआशी और सोशल सुपीरियॉरिटी को जस्टिफाई करने में मदद देता है, और ये मदद करता है अमीर और ताकतवर लोगों की। जो लोग अपने दुश्मनों को सब ह्यूमन और डीपर्सनलाइज करते रहते हैं, ये उसी तासुब की बुनियाद पर ही होता है। यानी हम कभी भी अपने दुश्मन की तारीफ़ नहीं करेंगे, दुश्मन की हमेशा सब ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स और ट्रेड्स के बारे में बताएंगे कि हमारा दुश्मन इतना बुरा है, क्योंकि हम उसके बारे में तासुब रखते हैं। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट सोर्स है सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी। हम अगर नेगेटिव बिलीफ रखते होंगे तो बिहेवियर भी हमारा नेगेटिव ही शो होगा। अगर हम किसी भी पर्सन को क्लेवर या स्टूपिड समझते हैं तो फिर हम क्लेवर या स्टूपिड ही की तरह ट्रीट करेंगे उसे। अगर हमें इस तरह से ट्रीट किया जाए कि हम क्लेवर हैं या स्टूपिड हैं, तो हम जो कुछ भी एक्ट करेंगे वो और ज़्यादा उसी के मुताबिक होता जाएगा। गोया एक पर्सन जो प्रोफेसी करता है, पेश गोई करता है किसी फ़र्द के बारे में अपने बिलीफ के मुताबिक, फिर वो उसे फुलफिल होता हुआ देखना चाहता है। लिहाजा अपने इस तासुब की बिना पर वो उसे क्लेवर या स्टूपिड करार देता चला जाता है, और दिस इज़ कॉल्ड पिगमेलियन इफ़ेक्ट। अजीज़ तलबा, पिगमेलियन कौन है? इंग्लिश लिटरेचर अगर आप पढ़ें तो उसमें आपको एक लेजेंडरी करैक्टर मिलता है पिगमेलियन नाम के एक किंग का। पिगमेलियन एक बहुत ही खूबसूरत मुजस्मा बनाता है, जैसा वो चाहता है कि ये मुजस्मा इतना खूबसूरत होना चाहिए, और फिर जब वो उसे बना लेता है तो इत्तेफाक से वो मुजस्मा ज़िंदा हो जाता है और उसकी ख्वाहिशों के मुताबिक काम करता है। तो ये चूँकि हम किसी भी फ़र्द के बारे में जैसा चाहते होते हैं, पिगमेलियन की तरह हम उसे वैसा देखना भी चाहते हैं। दैट इज़ वाई इट इज़ कॉल्ड पिगमेलियन इफ़ेक्ट। अजीज़ तलबा, नेक्स्ट सोर्स स्टीरियोटाइप थ्रेट है। हम सब जानते हैं कि माशरे में मुख्तलिफ स्टीरियोटाइप्स मौजूद हैं। लोग किसी भी कास्ट या क्रीड या रेस के बारे में एक स्टीरियोटाइप बनाए हुए हैं। जब अफराद को पता चल जाता है कि हमारा स्टीरियोटाइप इस तरह का है, तो उनकी परफॉर्मेंस भी उसी के थ्रेट के अंदर चेंज होती जाती है। सेल्फ कन्फॉर्मिंग एप्रीहेंशन दैट वन विल बी एवेल्यूएटेड बेस्ड ऑन अ नेगेटिव स्टीरियोटाइप। यानी फ़र्द खुद से ये जायज़ा लेता है कि मुझे नेगेटिव स्टीरियोटाइप की बुनियाद पर ही जायज़ा मेरा लिया जाएगा। इसे आप यूँ समझ सकते हैं कि अफराद नेगेटिव स्टीरियोटाइप के ज़ेरे असर परफॉर्मेंस शो करते हैं। मिसाल के तौर पर अमेरिका में आप देखें कि जो ब्लैक कॉलेज फ्रेशमैन हैं और सोफोमोर्स हैं, उनकी परफॉर्मेंस वाइट स्टूडेंट की निस्बत कमज़ोर होती है। फ्रेशमैन कौन है? फ्रेशमैन पहली क्लास में दाखिल होने वाले लोग, जिसे आप फर्स्ट ईयर कह सकते हैं, और सोफोमोर सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स को अमेरिका में कहा जाता है। वाइट्स के बारे में चूँकि पहले से ही वहाँ तसव्वुर मौजूद है कि उनको एम्फेसाइज़ किया जाता है, उन्हें अहमियत दी जाती है, और ब्लैक्स को वो अहमियत नहीं मिलती, तो ब्लैक कॉलेज फ्रेशमैन और सोफोमोर्स इस चीज़ को जानने की बिना पर खुद ब खुद उनकी परफॉर्मेंस भी मुतासिर होती जाती है।
تاہم اگر ریس کو نسل کو ایمفیسائز نہ کیا جائے اور بچوں کو پتہ ہو کہ ان کے ساتھ کسی قسم کا امتیاز یا کسی قسم کا پریجوڈیس نہیں ہے تو پھر ان کی پرفارمنس بھی بہتر ہوتی ہے۔ ریسرچ کے ریزلٹس یہ شو کرتے ہیں کہ ایکیڈیمک کنٹیکسٹ میں اس بات کی اویئرنیس کہ ان کے ساتھ کس طرح کا ریشل اسٹیریوٹیپک بیہیویئر رکھا جا رہا ہے ایکیڈیمک پرفارمنس کو متاثر کر سکتا ہے۔ اسے ہم کہتے ہیں اسٹیریوٹائپ تھریٹ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ سورس ہے سوشل آئیڈینٹیٹی۔ ہم اپنی کیا شناخت رکھتے ہیں، معاشرے میں ہمارا سیلف کانسیپٹ کیا ہے، وہ ہماری پرفارمنس پر اثر انداز ہوتا ہے۔ ہماری پرسنل آئیڈینٹیٹی ہمارے لیے پریجوڈیس کا باعث بنتی ہے۔ ہم دوسروں کے ساتھ کس طرح سے پیش آتے ہیں، اپنی سوشل آئیڈینٹیٹی کی بیس پر ہم ویسا کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہر پرسن اپنے آپ کو معاشرے میں ایک مخصوص مقام پر پاتا ہے، اپنی ایک سوشل آئیڈینٹیٹی رکھتا ہے۔ مثلا کوئی فرد فلپائن کا رہنے والا ہے، وہ اپنے آپ کو فلپینو کہے گا، وہ سائیکالوجی کا اسٹوڈنٹ ہے۔ اسی طرح ممبر آف اسکول اسٹوڈنٹ کونسل ہے، چیس پلیئر اینڈ سو آن۔ ہم اپنے معاشرے کی ایگزامپل لیں، مثال کے طور پر میں عبدالرحمن سومرو ہوں، میں گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کا اسسٹنٹ پروفیسر ہوں، سائیکالوجی پڑھاتا ہوں بچوں کو۔ میں ایک اچھا آرٹ کا ذوق بھی رکھتا ہوں، ایک اچھا کوک بھی ہوں۔ تو یہ میری اپنی سوشل آئیڈینٹیٹی ہے، تو اسی کے اعتبار سے میں دوسروں کے ساتھ پیش آؤں گا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سوشل آئیڈینٹیٹی کے بعد آتا ہے ان گروپ بائس۔ نام سے ہی ظاہر ہے کہ ہم گروپ کے اندر مختلف افراد کے حوالے سے جو بائس رکھتے ہیں پورے گروپ سے متعلق۔ The group definition of who you are, your race, religion, gender, academic majors implies a definition of who you are not۔ یعنی آپ کون ہیں؟ جب آپ گروپ کے اعتبار سے اپنی شناخت بناتے ہیں کہ آپ کی ریس یہ ہے، آپ کا ریلیجن یہ ہے، آپ کی جینڈر کیا ہے، اسی طرح آپ ایکیڈیمکلی کون سے میجر سبجیکٹس آپ نے پڑھے ہوئے ہیں، یہ ڈیفائن کرتے ہیں کہ آپ کیا نہیں ہیں، کیا ہیں۔ The circle that includes us، یعنی وہ پورا حلقہ جس میں ہم شامل ہیں، جسے ہم گروپ کہتے ہیں، یہ آپ کو ایک اور گروپ سے یعنی them سے الگ کرتا ہے۔ ہم اپنے گروپ کی شناخت us سے کرتے ہیں کہ ہم، اور دوسروں کو ہم ان سے شناخت کرتے ہیں them، what they are، what we are and what they are۔ یہ دو گروپس بن گئے، ہم کیا ہیں، وہ کیا ہیں۔ تو ہم ان کے متعلق کیا بائس رکھتے ہیں، اپنی ریس کے اعتبار سے، اپنے ریلیجن کے اعتبار سے، اپنی جینڈر اور ایکیڈیمک میجرز اور اسی طرح کے اور بہت سارے ٹریٹس کے اعتبار سے ہم اپنے آپ کو دوسروں سے مختلف سمجھتے ہیں۔ تو اس طرح صرف یہ کہ آپ کس گروپ میں ہیں آپ کو دوسرے گروپ سے متعلق ان گروپ بائس پیدا کرتا ہے۔ اور ہیومن کویسٹ ہے پازیٹیو سیلف کانسیپٹ کی۔ انسان ہمیشہ اپنے بارے میں ایک پازیٹیو سیلف کانسیپٹ رکھتا ہے۔ اس سیلف کانسیپٹ کو قائم رکھنے کے لیے، اس سیلف کانسیپٹ کو ڈیولپ کرنے کے لیے وہ دوسرے گروپ کے متعلق بائس ہو جاتا ہے۔ دس از کالڈ ان گروپ بائس۔ عزیز طلبہ، نیکسٹ سورس ہے کنفارمیٹی۔ اپنے آپ کو دوسرے گروپ یا جس کے بارے میں ہم کوئی اچھی رائے رکھتے ہیں اپنے آپ کو ویسا بنانا، اس کے ساتھ مطابقت پیدا کرنا۔ اگر کوئی پریجوڈیس سوشلی ایکسیپٹیڈ ہے، یعنی کسی بھی گروپ کے بارے میں جو پریجوڈیس رکھا جاتا ہے اس کا جو اسٹیریوٹائپ ہے وہ پازیٹیو ہے، سوشلی ہم اسے ایکسیپٹ کرتے ہیں، تو پھر بہت سارے لوگ اسی راستے پر چلنے کی کوشش کریں گے اور اس فیشن کے اگینسٹ جانے میں ریزسٹنس کم سے کم شو کریں گے، گویا وہ ویسے ہی بننا چاہتے ہیں جیسے سوشلی ایکسیپٹیڈ لوگ ہیں۔ تو وہ ایسا کچھ نہیں کریں گے کہ اس میں کسی قسم کی اس گروپ سے یا اس اسٹیریوٹائپ سے کوئی ہیٹ ہو، بلکہ وہ ویسا بننے کی کوشش کریں گے جیسے ایکسیپٹیڈ ہے۔ گویا ہم معاشرے میں اگر سوشلی ایکسیپٹیڈ ہیں تو ہم اور دوسرے لوگ بھی انہی چیزوں پر عمل کر کے سوشلی ایکسیپٹیڈ ہونا چاہتے ہیں، ہم کنفارمیٹی پیدا کرنا چاہتے ہیں اپنے آپ کے اندر۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سوشل سورسز آف پریجوڈیس کے بارے میں آج آپ نے پڑھا۔ اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو آپ ضرور ڈسکس کیجئے۔ آپ کچھ اور سورسز بھی چاہیں تو انٹرنیٹ سے سرچ کر کے ان میں ایڈ کر سکتے ہیں۔
Thank you very much.